अक्सर हमें लगता है कि रास्ते हमें मंजिल तक लेकर जाते हैं, लेकिन जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ उसमें रास्ता सीधा मौत की तरफ लेकर जा रहा था। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम अली है और मैं इस चैनल पर आपके भेजे हुए सच्चे वाक़यात नरेट करता हूँ। आज की कहानी सऊदी अरब से हमें एक दोस्त ने भेजी है। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले एक बार आयतुल कुर्सी ज़रूर पढ़ लीजिए ताकि हम सब अल्लाह ताला की पनाह में आ सकें। तो चलें कहानी की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम अली भाई, मेरा नाम इमरान है और मैं सऊदी अरब में जॉब करता हूँ। ये वाक़या जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये आज से तकरीबन 2 साल पहले का है, जब मैंने 1 महीने के लिए अपनी वाइफ को पाकिस्तान से सऊदीया बुलाया था। मैंने 3 दिन के लिए गाड़ी रेंट पर ली और अपनी वाइफ को लेकर जद्दा से अल सौदा के लिए निकला। मेरी वाइफ की खाला अल सौदा में रहती थी, तो मैंने सोचा कि 2-4 दिन के लिए वहाँ पर जाकर एंजॉय कर आ सके। ये रास्ता तकरीबन 8 घंटे का है। हम शाम के वक्त ही अपने सफ़र पर निकले क्योंकि दिन के वक्त बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। तकरीबन रात के 11 बज चुके थे। हम हंसी खुशी अपना सफ़र एंजॉय कर रहे थे। थोड़ा आगे जाने के बाद तकरीबन वो 50 से 60 किलोमीटर का एक ऐसा रास्ता आता है जो सिर्फ़ और सिर्फ गहरे काले जंगल पर मुश्तमिल है। वहाँ पर दिन के वक्त में भी ऐसे लगता है कि जैसे रात हो। तकरीबन रात के 11 बजे हम उस रास्ते को क्रॉस कर रहे थे। थोड़ा आगे जाने पर अचानक मेरी गाड़ी बंद पड़ गई। मैंने जब उतरकर चेक किया तो गाड़ी मेरी बहुत गर्म हो चुकी थी, जिसकी वजह से गाड़ी बंद हो गई थी। मैं आगे पीछे मदद के लिए देखने लगा कि करीब कोई घर या ऐसा कोई होटल मिल जाए जहां से मैं पानी लाकर गाड़ी में डाल सकूं। मुझे थोड़ा दूर से किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे ऐसे लगा कि हो सकता है वहाँ पर कुछ लोग मौजूद हों जो मेरी मदद कर सकें। मैंने अपनी बेगम से कहा कि तुम गाड़ी में ही बैठो, मैं कहीं करीब से जाकर मदद लेकर आता हूँ। मैं अपनी बेगम को गाड़ी में बिठाकर उस कच्चे रास्ते पर चल पड़ा जहाँ से मुझे किसी के चलने की आहट महसूस हो रही थी। थोड़ा आगे जाने पर मेरे उल्टे हाथ की तरफ एक कब्रिस्तान था जो कि उस कच्चे रास्ते के किनारे पर ही बना हुआ था। मैं अपना मदद तलाश करते हुए चलता जा रहा था कि मुझे ऐसे महसूस हुआ कि कब्रिस्तान के अंदर से किसी की आवाज़ आ रही है। वो आवाज़ उस सन्नाटे में गूंज रही थी कि जैसे कोई गुर्रा रहा हो। मैंने मुड़कर कब्रिस्तान के अंदर देखा तो मेरी आंखों ने एक ऐसा मंजर देखा कि जिसको देखकर मेरी रूह कांप गई। मेरा दिल दहल सा गया था। मैंने देखा कि कब्र के पास एक लंबे कद का इंसान बैठा हुआ है जिसकी कमर मेरी तरफ है। वो अपनी टांगों को फोल्ड कर कर कब्र के करीब बैठा हुआ है और कब्र के अंदर से कुछ निकाल कर खाई जा रहा है। वो मंजर देखकर मेरे कदम वहीं पर जम गए। मेरी आवाज़ मेरे गले में अटक सी गई थी, लेकिन खुदा का शुक्र था कि वो जो भी मखलूक थी वो मेरी तरफ
اپنی کمر کر کر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں دبے پاؤں ہی وہاں سے واپس نکلا اور اپنی گاڑی کی طرف بھاگا۔ جب میں اپنی گاڑی کے قریب پہنچا تو وہاں پر جا کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میری بیگم جسے میں گاڑی کے اندر بٹھا کر گیا تھا وہ اس گاڑی کے اندر موجود ہی نہیں تھی، اور گاڑی کے قریب کچھ خون کے دبے پڑے ہوئے تھے۔ اف میرے خدا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایک تو یہ آدھی رات، خوفناک جنگل اور قبرستان میں ایسی مخلوق کو دیکھ کر آیا تھا کہ میرے دل میں ہزاروں طرح کے وسوسے آ رہے تھے کہ کہیں میری بیگم کو کچھ ہو نہ گیا ہو۔ اس وقت میں مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی۔ میں اپنی بیگم کی فکر میں واپس اس قبرستان کی طرف بھاگا۔ میں جب قبرستان میں پہنچا تو وہاں پر وہ مخلوق موجود نہ تھی۔ میں نے اونچی اونچی آواز میں اپنی بیگم کو آوازیں لگانا شروع کر دی۔ میں اونچا اونچا اس کا نام پکار رہا تھا۔ مجھے اس وقت اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں تھی، میں بس اپنی بیگم کو ڈھونڈنا چاہتا تھا۔ میں نے اونچی اونچی آوازیں لگائی تو میری آواز سن کر میری بیگم میرے پاس آ گئی اور آ کر کہنے لگی کہ کیا ہو گیا ہے، تم ٹھیک تو ہو؟ میں نے اس کو ٹھیک دیکھ کر سینے سے لگا لیا اور خدا کا شکر ادا کیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں میں گاڑی میں بٹھا کر گیا تھا، آخر تم کہاں چلی گئی تھی؟ اس نے مجھے بتایا کہ میں تو گاڑی کے اندر ہی بیٹھی ہوئی کب سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں، ابھی تمہارے چیخنے چلانے کی آواز آئی تو میں فکر سے دوڑ کر تمہاری طرف آئی ہوں۔ علی بھائی، مجھے اس بات کی بالکل سمجھ نہیں آئی کہ ابھی تو تھوڑی دیر پہلے میں گاڑی میں اپنی بیگم کو دیکھنے گیا تھا لیکن وہ وہاں پر موجود نہ تھی۔ پھر مجھے سمجھ میں یہ بات آئی کہ یہ مردہ خور جنات ہمارے دل میں ایسے ہی وسوسے پیدا کر کے ہمیں اپنا شکار بناتے ہیں۔ میں نے فٹافٹ اپنی بیگم کا ہاتھ پکڑا اور اس کو لے کر گاڑی کی طرف بھاگا۔ تب تک میری گاڑی بھی کچھ ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ میں نے گاڑی کو سٹارٹ کیا اور وہاں سے نکل گیا۔ کافی دور جانے کے بعد جب آگے مجھے کوئی ہوٹل دکھائی دیا جہاں پر تھوڑی روشنی اور کچھ لوگ موجود تھے، میں نے وہاں پر جا کر گاڑی کو روکا اور خدا کا شکر ادا کیا۔ لیکن مجھے آج تک اس بات کی سمجھ نہیں آئی ہے کہ آخر جو مخلوق میں نے قبرستان میں دیکھی تھی وہ کیا چیز تھی، اور کیا وہ واقعی میں قبر سے مردہ نکال کر کھا رہی تھی۔ تو دوستو، یہ تھی عمران بھائی کی کہانی جنہوں نے سعودی عرب سے ہمارے ساتھ اپنی کہانی شیئر کی۔ اگر کسی اور دوست کے پاس ایسی ہی سچی کہانی موجود ہے تو وہ ڈسکرپشن میں میری میل اور واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ وہاں پر ہم سے اپنی کہانی شیئر کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کو چینل پر ضرور نریٹ کروں گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے میری زبانی کی کسی اور کہانی میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔